अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, मुआशरे के मुख्तलिफ तबकात अपने लिए मुख्तलिफ किस्म के रोल मॉडल का इंतखाब करते हैं। यानी कि अगर फ़र्ज़ किया हम ये देखें कि अहले यूनान हैं, सपोज डैट वो किसी दौर में हुमर को अपने लिए रोल मॉडल जो है तसव्वुर करते थे, या अहले इंग्लिस्तान जो हैं वो शेक्सपियर को जो है वो अपना एक काबिल तकलीद नमूना समझते थे। इसी तरीके से अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो अहले पाकिस्तान जो है वो हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना या अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह को जो है रोल मॉडल जो है वो समझते हैं। इसी तरीके से अगर कोई मुख्तलिफ तबकात हैं, अगर तो आप देखें कि कोई बिज़नेसमैन है तो वो किसी बिज़नेस के बड़े टाइकून को जो है वो अपने लिए रोल मॉडल ख्याल करता है। इसी तरीके से अगर कोई आदमी जो है वो सनतकार है तो उसकी सनत में दिलचस्पी होती है और वो किसी बहुत बड़े सनतकार को फॉलो कर रहा होता है और उसके मुताबिक जो है वो अपने बिज़नेस को बढ़ाने की और अपनी सनत को जो है वो तरक्की देने की कोशिश कर रहा होता है। तो गोया जो ये रोल मॉडल्स होते हैं इनकी हमारी ज़िंदगियों के ऊपर जो है वो एक गहरे असरात जो है मुरतब होते हैं। और इसी तरह अगर हम बतौर मुसलमान भी देखें तो मुसलमानों के लिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद बता दिया कि आपके लिए रोल मॉडल जो है वो कौन है। यानी कि अल्लाह का कुरान कहता है लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए जो है वो बेहतरीन नमूना है। तो गोया वो आप सल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए मशाल राह है। इसी तरीके से अगर आप देखें तो दुनिया में कोई भी वो कौम है, वो यूरोप की है, वो जो है वो ईरान की है, वो जो है हिंदुस्तान की है, कोई भी है, मैंने कहा कि वो हर एक कौम जो है वो अपने लिए कोई ना कोई रोल मॉडल जो है वो ज़रूर सामने रखती है। एक दानश्वर ने, एक बहुत बड़े पढ़े लिखे आदमी ने अपने एक तजर्बा शेयर किया है कि वो एक दफ़ा इंग्लिस्तान के अंदर जो है वो गया और वहाँ पे उसने जो है वो एक यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। तो वो जब पढ़ रहा था तो दौरान तदरीस एक दिन उस्ताद ने क्लास में एक एक्टिविटी करवाई और कहा कि जनाब, सवाल किया, जो क्लास पूरी बैठी हुई थी, जो मुख्तलिफ ममालिक से तलबा जो है वो ताल्लुक़ रखते थे, उनसे सवाल किया कि जनाब आप ये बताएं, आप हर एक जो है अपना अपना रोल मॉडल लिखें, अपनी अपनी जो पसंदीदा शख्सियात हैं उनका नाम लिखें। अब जनाब हर एक ने अपनी अपनी पसंदीदा शख्सियात का नाम लिख दिया। किसी ने बिज़नेस के शोबे से अपनी पसंदीदा शख्सियत का नाम लिखा, किसी ने साइंस के शोबे से अपनी पसंदीदा शख्सियत का नाम लिखा, किसी ने जो है वो अमीर तरीन लोगों को सामने रखते हुए, किसी ने सियासी रहनुमाओं को सामने रखते हुए अपने अपने पसंदीदा शख्सियात का जो है वो नाम रखा। जिसकी जो पसंद थी, किसी ने माइकल जैक्सन को सामने रखते हुए उसका नाम जो है वो अपने लिए रोल मॉडल कहा कि ये बहुत अच्छा म्यूजिशियन है और पॉप सिंगर है, तो इसलिए उसका नाम जो है वो दे दिया। तो हर एक ने अपनी अपनी पसंद का नाम जो है वो लिखा। तो मैंने भी अपनी पसंदीदा शख्सियत का नाम लिख दिया और मैंने लिख दिया कि मेरी पसंदीदा शख्सियत जो है, मेरी फेवरेट पर्सनैलिटी जो है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी। इसके बाद उन्होंने एक दूसरा जो है वो हमें टास्क दिया और कहा कि जो जो शख्सियात आपने लिखी हैं अपनी पसंदीदा शख्सियात के तौर पे, आप उनकी खसूसियात लिखें, आप उनकी वो चीज़ें लिखें, वो खसूसियात लिखें, वो खूबियाँ लिखें जो बहुत अहम हैं, जिनकी वजह से आपने उस शख्सियत को आइडलाइज़ किया है, जिसकी वजह से आपने उस शख्सियत को अपने लिए जो है एक नमूने के तौर पे जो है वो चुना है, आप उनकी वो खसूसियात लिखें। तो लोगों ने अपनी अपनी पसंदीदा शख्सियात के ऊपर लिखना शुरू कर दिया और पेज भर दिए। मैंने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जो खसूसियात ज़हन में थी मैंने भी लिख दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार खूबियाँ जो हैं वो मैंने भी कागज़ के ऊपर लिख दी। अब तीसरा जो सवाल किया उस्ताद ने और तीसरा जो टास्क दिया वो ये था कि ये जो आपने पर्सनैलिटी अपनी पसंदीदा लिखी है और फिर उसकी वो खसूसियात लिखी हैं जिसकी वजह से वो शख्सियत आपको पसंद है, अब मुझे आप ये बताएं कि आप में से वो कितने लोग हैं जो उन खसूसियात को अपनी ज़िंदगियों के ऊपर मुंतबिक किए हुए हैं।
جو ان کو فالو کر رہے ہیں، جو ان کے اوپر عمل کر رہے ہیں، جو اس طرح کا کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس طریقے کا کام جو ہے وہ ان کی پرسنالٹی، جو فیورٹ پرسنالٹی ہے وہ اس نے کیا ہے۔ اب جب اس نے یہ ٹاسک دیا تو میں دیکھ رہا تھا کہ بہت سارے لوگ جو بزنس میں جنہوں نے مختلف لوگوں کو فالو کیا، وہ ان کے بارے میں ان کا لکھ رہے تھے کہ یہ خوبیاں ہم نے اختیار کرنے کی کوشش کی ہیں۔ کوئی سائنس میں اگر دلچسپی رکھتا تھا تو اس نے کہا کہ میں نے اپنے جو ہے وہ جو قابل تقلید شخصیت ہے اس کی یہ تتبع کی ہے، یہ میں نے ان کے ہاں ان کے پیچھے جو ہے وہ چلا ہوں اور ان کے مطابق میں نے یہ کام کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر کسی نے شاعر کو کوئی منتخب کیا تھا تو اس نے اس کے بارے میں لکھا کہ یہ خصوصیات میرے اندر بھی موجود ہیں۔ اگر کوئی سیاستدان کو پسند کرتا تھا تو بتایا کہ میرے اندر یہ خصوصیات ہیں اور میں ان کے مطابق جو ہے وہ زندگی گزار رہا ہوں۔ اور میں سوچ رہا تھا کہ میرا پیج خالی تھا کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی جو ہے وہ خصوصیات گنوائیں، لیکن عملی طور پہ میری زندگی کے اوپر کوئی اس کے اثرات مرتب نہیں۔ تو اس آدمی کی یہ بات سن کر میں نے وہ اپنے اوپر بھی جو ہے وہ منطبق کرنے کی کوشش کی، اور میں آپ تک بھی یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہم جب بھی کوئی پوچھے کہ ہماری فیورٹ پرسنالٹی کون ہے، ہم کس کے پیروکار ہیں، تو یقیناً ہم مسلمان جو ہیں وہ بڑھ چڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کا نام لیتے ہیں۔ ان کی شخصیت کا جو ہے وہ ہم جو ان کی شخصیت ہے وہ ہمارے لیے ایک رول ماڈل اور اس کا نمونے کے طور پہ ہم ان کو پیش کرتے ہیں۔ لیکن جب بات کی جاتی ہے کہ اس شخصیت جس کو آپ قابل نمونہ سمجھ رہے ہیں، جس کو آپ قابل تقلید سمجھ رہے ہیں، اس کی زندگی کے اثرات آپ کے اوپر کیا ہیں، تو یقین کیجئے پھر ہماری گردن جو ہے وہ جھک جاتی ہے۔ ہمیں جو ہے وہ ندامت ہوتی ہے کہ ہماری زندگی کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ اعمال جو ہیں وہ نہیں ہیں۔ آج جتنی میں سمجھتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جو خصوصیات ہیں ان کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے، شاید اتنی کبھی نہیں تھی۔ کہ آج جو معاشرے کے اندر پولرائزیشن ہے، آج معاشرے کے اندر جو بگاڑ ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ عدم برداشت ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ عفو درگزر کی کمی ہے۔ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو سراپا رحمت تھے، اپنے لیے، آپ صرف جو ہے وہ اپنوں کے لیے نہیں بلکہ جانوروں کے لیے بھی، مخالفین کے لیے بھی، سب کے لیے، بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے، چھوٹوں کے لیے، اپنوں کے لیے، بیگانوں کے لیے، سب کے لیے آپ کی ذات گرامی جو تھی وہ سراپا رحمت تھی، سراپا عفو درگزر تھی، سراپا جو ہے وہ نمونہ تھی، قابل تقلید تھی۔ عدم برداشت ان کے نزدیک سے نہیں گزرا تھا۔ آپ برداشت سکھانے کے لیے آئے تھے، ٹالرنس سکھانے کے لیے آئے تھے، اور لوگوں کو تعلیم دی کہ آپ جو ذرا سی باتوں پہ لڑ پڑتے ہو، ذرا سی باتوں پہ جو ہے وہ تلواریں نکال لیتے ہو، ان کو ختم کر کے آپس کے اندر محبت جو ہے وہ پیدا کرو، اپنے اندر جو ہے وہ اخوت پیدا کرو۔ جب تک اخوت اور محبت نہیں پیدا ہوگی اس وقت تک معاشرے کے اندر اتحاد اور یگانگت پیدا نہیں ہوگی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جس قدر اگر ہمارے رول ماڈل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، تو جس طرح ہم دیگر شخصیات کو اگر اپنا جو ہے وہ اپنے لیے رول ماڈل سمجھتے ہیں، پھر ان کی زندگیوں کو اختیار کرتے ہیں، ان کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق چلنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کامیابی حاصل کریں، تو پھر جب ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے رول ماڈل بناتے ہیں تو پھر ان کی ذات کو، اور خصوصی طور پہ آج ان کی جو رحمت للعالمینی کی صفت ہے، یا جو ان کی عفو درگزر کی صفت ہے، یا ان کی جو ہے وہ برداشت کی صفت ہے، آج ان کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم ان کو اختیار کر لیں تو یقیناً ہم جو ہے وہ ایک وحدت کے اندر جو ہے وہ پروئے جائیں گے، ہمارے اندر ایک اتحاد کی اور محبت کی فضا جو ہے وہ قائم ہوگی۔ ادروائز پھر ہم جس طرح آج بکھرے ہوئے ہیں اور بکھرتے چلے جا رہے ہیں اور زیادہ جو ہے ایک دوسرے کے جانی دشمن بنتے چلے جا رہے ہیں، تو اس طرح اگر ہم جو ہے وہ دور رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے تو یقیناً ہمیں بہت نقصان ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں اور خصوصی طور پہ ان کی شان رحمت للعالمینی کو اور شان عفو و کرم کو جو ہے وہ اپنی زندگیوں کے اوپر نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔